बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शादी के बाद सुनैना को सब कुछ अजीब लग रहा था। ससुराल के हर इम्तिहान में वो खुद को फेल तसव्वुर कर रही थी। शौहर और सास के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखना अब उसके लिए नामुमकिन हो गया था। शौहर की उसकी अम्मी के मुताल्लिक जो राय थी वो सुनैना के दिमाग को दो हिस्सों में तकसीम कर रही थी। वो चाहते हुए भी अपने शौहर की बात नहीं मान सकती थी, क्योंकि जो कुछ उसके शौहर ने माँ के बारे में कहा था उसे सुनकर सुनैना के होश उड़ गए थे। उसे तो ससुराल के बारे में कुछ और ही बताया गया था। कमरे में टहल टहल कर उसकी टांगें शल हो गईं, मगर कोई हल उसे नज़र नहीं आ रहा था। वो समझ नहीं पा रही थी कि अपनी उलझनें किससे बयान करे, क्योंकि बज़ाहिर कोई ख़ास बात नहीं थी। अगर किसी से कहती भी तो शायद उसकी कम अक्ली या नादानी को ही दोष दिया जाता। हमेशा से सुनती आई थी कि ससुराल किसी इम्तिहान गाह से कम नहीं होती। आप 100 में से 100 नंबर लेने वाली तैयारी करके भी कमराए इम्तिहान में आओ तो भी पास नहीं हो सकोगे। ससुराल वो जगह है जहाँ ऊँट को सुई के सुराख में से गुजारा जाता है। भाभी भी कहती थीं, खावंद सिरहाने का सांप होता है जो किसी वक्त भी डस लेता है। खावंद पर अंधा एतमाद उसके डंक को और जहरीला बना देता है। वो ससुराल से मुताल्लिक कहावतें सच होती देख चुकी थी और अब चाहते हुए भी शहरियार से बात नहीं कर पा रही थी, क्योंकि वो खावंद का बदलता रूप देखने की सकत नहीं रखती थी। हर रोज़ बात करने का कसद करती और हर रोज़ इरादा मिट्टी का ढेर साबित होता। जिंदगी अजब कशमकश में फंस चुकी थी। कोई राह समझाई दे रही थी और न कोई रास्ता नज़र आ रहा था। वो थक हार कर कुर्सी पर बैठ गई। सुनैना 3 भाइयों की अकलौती बहन थी। माँ बचपन में वफ़ात पा गई तो घर की जिम्मेदारी अलीम साहब पर आन पड़ी। तनो तन्हा औलाद की परवरिश निहायत मुश्किल थी। सारे ख़ानदान ने मिलकर दूसरी शादी पर जोर डाला। सारे हालात समझते हुए भी वो दूसरी शादी पे आमादा ना हुए थे। वो मासूम बच्चों पर सौतेला रिश्ता नहीं थोपना चाहते थे। किसी न किसी तरह 2 साल निकाले और बड़े बेटे के इंटर करते ही भतीजी से शादी करवा दी। उनका फैसला सबको वर्ताए हैरत में डाल गया, मगर वक़्त ने साबित किया कि उनका फ़ैसला दुरुस्त था। मरियम निहायत समझे अखलाक की मालिक थी और उसने आते ही घर में औरत की कमी को पूरा कर दिया। अलीम साहब का ख्याल रखना, देवरों की ज़रूरियात पूरी करना, मगर जिस बात ने उन सब को मुतमईन किया था वो सुनैना के मुताल्लिक उसका रवैया था, और ये रवैया हमेशा कायम रहा था। अलीम साहब की वफ़ात के बाद भी वो सुनैना की परछाई बनी रही और देवरानियों की आमद के बाद भी उसकी हैसियत मुस्लिम रही थी। वक़्त का काम गुज़रना है और वो गुज़रता चला गया। वो कॉलेज में पहुंच गई। भाइयों के बच्चे स्कूल जाने लगे, मगर जो दरख्त अलीम साहब लगा गए थे उसकी घनी छाँव इतने साल गुज़रने के बाद भी कायम थी। उसकी शादी का वक़्त आया तो मरियम ने वो कुछ किया कि देखने वाले दम बखुद रह गए। वो भाभी कम और माँ ज़्यादा लगती थी। रिश्ता मुहिम शुरू हुई तो बेहतर से बेहतरीन का इंतखाब किया गया। मरियम ने सुनैना को सिर्फ प्यार नहीं दिया था, बल्कि तरबियत भी की थी। हर वो सबक जो माँ अपनी बेटी को देती है वो उसने उसे पढ़ाया था। ससुराल रुखसत करते हुए वो यूँ रोई थी जैसे जिगर का टुकड़ा निकाल दिया हो। प्यार और लाड में पली सुनैना ससुराल में घबरा रही थी। मरियम की लाडली हर हुनर में ताक सही, मगर ससुराल के असबाक नहीं पढ़ पा रही थी। जब भी शहरियार से बात करने का सोचती तब ही नए वसवसे दिल में डेरा डाल लेते थे। इतने दिन की सोच विचार से कुछ हासिल नहीं हुआ था और अब उसका सिर्फ एक ही हल था, और वो मरियम की गोद थी। अपने इस ख्याल को अमली जामा पहनाने वो इशा के बाद सास के कमरे में चली आई। आओ बेटी, वहाँ क्यों खड़ी हो? उसे दरवाजे के पास खड़ा देखकर वो उठ बैठी और बेड पर अपने साथ उसके बैठने के लिए जगह बनाने लगी।
جی امی، دراصل مجھے آپ سے ایک بات کرنی تھی۔ شہریار کے بے حد اصرار پہ اس نے ساس کو امی کہنا شروع کر دیا اور ان کا رول اسے بھی مطمئن کر گیا تھا۔ تو بٹیانی، تمہید باندھنے کی کیا ضرورت ہے؟ بے فکر ہو کر بات کرو۔ سردی کے باعث اس کے اوپر بھی کمبل اڑھا دیا۔ ان کے خیال پر وہ بے ساختہ مسکرائی۔ امی، کافی دن ہو گئے میں گھر رہنے نہیں گئی۔ مریم کی بہت یاد آ رہی ہے۔ کیا میں کچھ دن رہنے چلی جاؤں؟ اس نے ہچکچاتے ہوئے بات مکمل کی تھی۔ ارے بیٹی، اس میں بھلا پوچھنے والی کیا بات ہے؟ تم شہریار سے کہتی، وہ چھوڑ آتا۔ اس کا یوں اجازت مانگنا انہیں نہال کر گیا۔ نہیں امی، مریم کہتی ہیں بڑوں سے اجازت لیتے ہیں، آگاہ نہیں کرتے۔ اس نے مریم کے کہے الفاظ دہرا دیے۔ ماشاء اللہ، اللہ ایسی بہو سب کو دے۔ یقین کرو تمہاری لاکھ موہنی صورت تھی، مگر مجھے تو مریم کی صلاحیتوں نے باندھ لیا، اور اسی لیے میں نے تمہارے مسلک کا در پکڑ لیا کہ جس کے زیر سایہ تمہاری تربیت ہوئی، اس کی فہم و فراست کا تو سارا زمانہ قائل ہے۔ وہ بھی مریم کی تعریفیں شروع کر چکی تھی، اور سنینا کا چہرہ ہمیشہ کی طرح کھل اٹھا۔ پر بیٹی، مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ تم مریم کا نام کیوں لیتی ہو؟ وہ تم سے کئی سال بڑی ہے، ماں کی طرح پالا ہے۔ ایسے نام سے مخاطب کرنا اچھا نہیں لگتا۔ ہر کسی کی طرح انہوں نے بھی وہی سوال کیا۔ امی، مجھے شروع سے مریم کہنے کی عادت ہے۔ میں خود نہیں سمجھ پاتی کہ کیوں میں ایسا کرتی ہوں، حالانکہ باقیوں کو بھابھی ہی کہتی ہوں، اور پھر مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا۔ میری ماں، بھابھی، دوست اور دنیا کا ہر رشتہ ان کے وجود سے منسوب ہے۔ میں ان کو ہر رشتے کے حوالے سے مخاطب نہیں کر سکتی، اس لیے میں صرف مریم کہتی ہوں۔ اس نے تفصیل سے ساس کو جواب دیا اور شہریار سے بات کرنے کے لیے کمرے میں واپس آ گئی۔ اف، شہریار اتنا پھیلاوا کیوں پھیلایا ہوا ہے؟ پتہ نہیں آپ کے وہ طور طریقے کدھر گئے جس کی دھوم پہلے دن سے ہر بندے کے منہ سے سن رہی تھی۔ اس نے کوفت بھری نظروں سے شہریار کو دیکھا۔ شہریار الماری میں سر دیے کھڑا تھا اور کپڑوں کا ڈھیر بیڈ پر بکھرا پڑا تھا۔ مرد جتنا بھی سگڑ ہو، بیوی ملنے کے بعد بگڑ جاتا ہے، اس لیے تم میرے طور طریقوں کی کہانیاں بھول جاؤ۔ مجھے اچھا لگتا ہے جب تم میری پھیلائی ہوئی چیزیں سمیٹتی ہو۔ شہریار شرارتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تو اپنے اس شوق سے پرہیز کریں، ورنہ میرے بعد آپ کو ہی مشکل ہوگی۔ اپنی مطلوبہ شرٹ نکال کر باقی کپڑے دوبارہ طے کرتے ہوئے اس نے کہا، کیا مطلب تمہارے بات؟ تم کدھر جا رہی ہو؟ اس کی بات سے وہ چونکا تھا۔ یہی بتانے آ رہی تھی، مگر آپ کا پھیلاوا دیکھ کر بھول گئی۔ میں اداس ہو رہی تھی تو سوچا گھر رہ آتی ہوں۔ ابھی امی سے اجازت لے کر آ رہی ہوں، اور اب آپ صبح جاتے ہوئے مجھے گھر چھوڑتے جائیے گا۔ باتوں کے دوران سارے کپڑے سمٹ گئے تھے، اور کھلتے چہرے کے ساتھ شہریار کو صبح کا پلان بتانے لگی۔ تمہاری شادی مجھ سے ہوئی ہے یا امی سے؟ اس نے اچانک سنینا سے سوال کیا۔ کیا مطلب؟ اس کے سوال پر وہ مدھم سا مسکرا دی۔ میں مذاق نہیں کر رہا۔ تم میری بیوی ہو، مجھ سے اجازت لینی چاہیے، مگر یہاں الٹا ہی حساب ہے۔ ساری منصوبہ بندی ہو چکی ہے، اور اب مجھے صرف اطلاع دی جا رہی ہے۔ تمہیں مجھے آگاہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں، امی کو ہی کہنا چھوڑ آئیں گی۔ وہ غصے سے بولتا واش روم میں گھس گیا، اور وہ حیرانی سے منہ دیکھتی رہ گئی۔ اس گھر میں سب کچھ ہی عجیب تھا۔ اس نے ہمیشہ دیکھا تھا کہ جب بھی مریم کہیں جاتی، ابو سے اجازت لیتی، اور بھائی بلا چو چرا حکم بجا لاتے، اور ابو کے بعد چھوٹی بھابیاں مریم کو بتاتی، اور کس کی جرات کے انکار کرے۔ مریم نے ہمیشہ بڑوں کی عزت کرنا سکھایا، اور وہ عزت اس نے شہریار کی ماں کو دی، مگر یہ کوشش اس کے گلے پڑ رہی تھی۔
وہ جب بھی ساس سے کچھ کہتی تو اس کا رویہ یوں ہی ہوتا، پر اب تو وہ کھل کے بول گیا تھا۔ اس صورتحال میں اس کا جانا قطعی مناسب نہیں تھا۔ ساری خوشی خاک ہو گئی تھی۔ وہ سونے سے پہلے کئی دفعہ شہریار سے بات کرنے کی کوشش کر چکی تھی، مگر ناراضگی ہنوز قائم تھی۔ صبح بھی اس کا رویہ ویسا ہی رہا۔ ناشتے کی میز پہ ساس نے جانے کی بابت پوچھا تو وہ اپنی جگہ چور سی بن گئی۔ امی میں پھر کبھی چلی جاؤں گی، مختصر سا جواب دے کر وہ کچن میں چلی آئی۔ اس کی غیر موجودگی میں جانے ماں بیٹے میں کیا بات ہوئی کہ جب وہ چائے لے کر باہر نکلی تو خاموشی زیادہ بڑھ چکی تھی۔ بیٹی تیار ہو جاؤ، شہریار چھوڑ آتا ہے، اور خبردار اب تم نے سنینا کو کچھ کہا۔ شہریار نے سر ہلا دیا تو نہ چاہتے ہوئے وہ تیار ہونے چل دی۔ آدھے گھنٹے کا سفر خاموشی سے کٹا۔ اس کے اترنے کے بعد بنا ایک لفظ کہے وہ گاڑی بھگا لے گیا۔ اس کا دل کٹ کے رہ گیا۔ آنکھوں کی نمی خشک کرتے ہوئے وہ علیم ہاؤس میں داخل ہو گئی۔ اسے دیکھ کر سب بچے خوش ہو گئے۔ وہ بھی کافی عرصے بعد آئی تھی تو بچوں کے جھرمٹ میں بیٹھ گئی اور وہ سارے کھیل کھیلنے شروع کر دیے جو شادی سے پہلے اس کا معمول تھا۔ وہ بچوں کے ساتھ اتنی مگن رہی کہ دوپہر سے رات ہونے کا پتہ ہی نہیں چلا اور بچوں کے سونے کا وقت ہو گیا۔ سنینا رہو گی یا شہریار لینے آئے گا؟ بچہ پارٹی جا چکی تھی اور اب سب بڑے اکٹھے بیٹھے تھے۔ خشک میوجات کی ٹرے باری باری سب کے پاس جا رہی تھی۔ وہ کاؤچ پہ ہیٹر کے سامنے بیٹھی تھی جب بھائی جان نے شہریار کے متعلق پوچھا۔ بھائی جان آج تو ممکن نہیں ان کا آنا، کیونکہ وہ کچھ مصروف تھے۔ میں فون پہ بات کر کے کنفرم کر لوں گی۔ وہ کئی دفعہ شہریار کو کال کر چکی تھی مگر کال نہیں اٹھائی گئی اور اب تو نمبر ہی بن جا رہا تھا۔ بھائی جان سے بہانہ کرنے کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ چلو تمہارا اپنا گھر ہے، جب تک جی کرے رہو، ٹی وی سے نظر ہٹا کر چھوٹے بھائی نے کہا۔ ایک ایک کر کے سب اٹھتے گئے اور لاؤنج میں وہ اکیلی اپنی سوچوں کے ساتھ بیٹھی رہ گئی۔ کئی لمحوں بعد اس نے دوبارہ موبائل پکڑا اور شہریار کو کال کی، مگر دوسری طرف صرف بیل کی کرخت آواز سنائی دے رہی تھی۔ مطلوبہ آواز کا دور دور تک نام و نشان نہیں تھا۔ اس نے وقت دیکھا تو 12 کا ہندسہ موبائل اسکرین پر روشن تھا۔ اس وقت تک شہریار سونے کے لیے لیٹ جاتے تھے اور یہی تسلی اس نے خود کو دی تھی۔ وہ اپنی سوچوں میں اس قدر مگن تھی کہ مریم کے آنے کا اندازہ ہی نہ ہوا۔ نینا تمہیں باتیں چھپانے کی عادت کب سے پڑ گئی؟ مریم اکثر اسے نینا کہتی تھی۔ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں۔ لہجے کو معتدل کرتے ہوئے اس نے ان کی طرف چہرہ کر لیا۔ بہانے بنانا ہر وقت سود مند نہیں ہوتا۔ اس نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ ٹھنڈے ہاتھ پہ اس کا پرحدت ہاتھ بہت بھلا محسوس ہوا۔ مریم الجھنیں بہت ہیں، مگر بتانے کی کوشش کروں تو ہر الجھن بے نام ہو جاتی ہے۔ وہ اب بھی کشمکش میں تھی۔ الجھن بے نام ہی ہوتی ہے، مگر جب سمجھتے ہیں تو اسے کوئی نہ کوئی نام مل جاتا ہے۔ تم بات کا آغاز کرو، انجام خود ہو جائے گا۔ اس نے دھیرے سے اس کا ہاتھ دبا کر تسلی دی تھی۔ مریم زندگی کے نئے سفر پر ہر لمحہ آپ کی ہدایات میرے ساتھ رہیں۔ میں نے آپ کی ہر بات پر عمل کیا، مگر کچھ امتحان میں پاس نہیں کر سکی۔ اب مجھے دوبارہ سے امتحان پاس کرنے کے گر سکھائے۔ گھٹنوں کے گرد بازوؤں کا گھیرا بنا کر بیٹھی وہ بہت آزردہ لگ رہی تھی۔ سنینا ہر لڑکی یہ سب کچھ برداشت کرتی ہے، اتنی جلدی ہار نہیں مانتے۔ چلو بتاؤ کیا ہوا ہے؟ ان کا نرم لہجہ اسے پرسکون کر گیا۔ مریم میں نے ہر بات میں امی کا مشورہ اہم سمجھا، کیونکہ آپ نے کہا تھا بڑوں کو ان کے مقام سے نیچے نہیں لانا چاہیے، اور آپ نے ٹھیک ہی کہا تھا، مگر شہریار کو یہ پسند نہیں۔ وہ چاہتے ہیں میں ان سے رائے لوں اور ان کی مانوں۔ اگر ایسا کرتی ہوں تو امی کا مان ٹوٹ جائے گا۔ ابھی کچھ دن پہلے
मुझ से डिनर सेट की प्लेट टूट गई तो अम्मी को बहुत बुरा लगा। वो मुझे डांटने लगी तो शहरयार ने मुझे जहेज़ के बर्तन निकालने को कह दिया ताकि मैं एहतियात से काम लूँ। मैंने ऐसा नहीं किया। अम्मी से माफ़ी मांग ली तो मुझे मालूम हुआ कि उनका रद्द-ए-अमल जायज़ था, क्योंकि वो उनके खावंद की निशानी था, और आखिरी निशानियाँ तो संभाली जाती हैं ना। अगर कुछ टूट जाए तो बहुत तकलीफ़ होती है। मैंने सारी बात शहरयार को बताई तो वो बिगड़ गए कि मैं उनकी बात के बाद क्यों उनसे वजाहत मांगने गई, मगर मरियम अल्लाह जानता है कि मैं उनकी दिल आज़ारी पर शर्मिंदा थी। मरियम के हाथों में हाथ दिए वो बोलती चली गई, ये इतना बड़ा मसला नहीं है। लोगों और रिश्तों को समझने के लिए बहुत वक्त दरकार होता है। ज़्यादा लोगों को समझने से अच्छा है तुम इतनी आसान बन जाओ कि सब तुम्हें समझने लगे। मरियम का धीमा लहजा रात के सकूत में इर्ताआश पैदा कर रहा था। मरियम, आप भी तो बहू थीं, मगर अब्बा आपका कितना ख्याल रखते थे। हम सब बहन भाई आपकी दिल आज़ारी का सोच भी नहीं सकते थे। हमारा हर मोतबर हवाला आप हैं। उसने सवालिया नज़रों से मरियम को देखा तो उनके तासुरात नाकाबिले फ़हम महसूस होने लगे। ज़िंदगी का नया सफ़र किसी के लिए आसान नहीं होता। यूँ समझो कि लड़की एक तवील सड़क की मुसाफिर बन जाती है जिसके इख्तिताम से भी नाबलद होती है। कब ख़तरनाक मोड़ आ जाएं, कब दश्त में खो जाए, कब नखलिस्तान में कदम रख दे, कब पहाड़ों की कैद में फंस जाए और कब बर्फीली चट्टानों में चुनवा दी जाए, उसे कुछ इल्म नहीं होता। मरियम किसी सोच में खोई बोलती जा रही थी। मैं नहीं जानती ताई के साथ मेरी अम्मी की क्या रंजिश थी या देवरानी जेठानी में कैसा ताल्लुक़ था, मगर वो रंजिशें आज तक मैं भुगत रही हूँ। ताया जान बहुत अच्छे थे। उनके दिल में मुझे इस घर में ब्याह लाने की वजह कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं थी, मगर फिर भी मैंने रंजिशों का कसास अदा किया। 10 साल में इस घर की कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करती कि कहीं ताई की निशानियाँ संभाल ना पाऊँ। मैंने पानी भी पिया तो अपने घर से लाए गिलास में, मगर कभी उफ तक नहीं की। कई साल हर रात मैं ये सुन के सोती थी कि ताई की मौत की ज़िम्मेदार मेरी माँ थी। माएँ दुनिया के लिए कितनी भी बुरी हों, मगर बच्चों की जन्नत होती हैं। कई साल लगे सुनैना मुझे इस मकाम पर पहुंचने के लिए। सबका एतमाद जीतने के लिए मैंने अपनी अना मार दी, और अगर रिश्तों को बचाना हो तो सबसे पहले अना ही मारी जाती है। मैं रास्ते में पड़ा पत्थर बनी रही और लोगों की ठोकरों ने मुझे पारस बना दिया। अंधेरे लाउंज में सिर्फ सुनैना की सिसकियाँ गूंज रही थीं। मरियम बिल्कुल खामोश हो चुकी थी। मरियम, हम सबको माफ़ कर दें। ये आपकी खामोश सजाएं हैं जो आज पलट कर मुझ तक आ गईं। आपकी खाई हुई हर ठोकर की जद में आज मैं हूँ। प्लीज़ मरियम, माफ़ कर दें। वो यकदम उठकर मरियम के पाँव में बैठ गई। अपने ख़ानदान का मिसाली मुजस्मा छन से टूट गया था। मेरी सदाएं तुम तक नहीं आईं पागल, बल्कि मेरी दुआएं आई हैं। तुम्हें भी वही रास्ता मिला जिसकी मैं मुसाफिर थी, और जो एक दफ़ा किसी रास्ते पर सफ़र कर ले वो रहनुमा बन जाता है। उसने उसे उठाकर ऊपर बिठा लिया। सुबह सवेरे तुम्हारे भाई को कहूँगी कि तुम्हें घर छोड़ आए। शहरयार को हमारी गुड़िया के बगैर तैयार होके ऑफिस जाना मुश्किल लगेगा ना। मरियम ने मोहब्बत से उसे गले लगा लिया। बेटियां अना के परचम तान कर खड़ी अच्छी नहीं लगती, और अच्छी बेटी चिकनी मिट्टी की तरह होती है, जिसे किसी भी सांचे में डालो वो उसी शक्ल में ढल जाए। मरियम की मध्यम आवाज़ खामोशी में गूंज रही थी, और लाउंज के अंधेरे में खड़ा एक वजूद मुतमईन सा वापस मुड़ गया। वो दबे कदमों कमरे में दाखिल हुई थी। अब सुबह का वक़्त उसके लिए निहायत मुश्किल होता था। अम्मी जोड़ों के दर्द के बाइस चलने में दुश्वारी महसूस करती थीं, तो पहले उनको वज़ू करवा कर नमाज़ पढ़ाती और फिर नाश्ता खिलाकर कमरे का रुख करती थी। शहरयार को ऑफिस के लिए उठाना जान जोखों का काम था, क्योंकि हल्की सी आहट से शहरयार के पहलू में
सोया 1 साला अहमद भी उठ जाता और फिर सुनैना 1 मिनट के लिए भी नहीं हिल सकती थी। उस वक़्त भी शहरियार की सारी चीज़ें समेटते दूसरे कमरे में आ गई और शहरियार के तैयार होने तक नाश्ता तैयार कर लिया था। इतनी तेज़ी से सब कुछ करते वो चकरा के रह जाती थी। क्या अफलातून पैदा किया है तुमने, कमरे से ही हिजरत पर मजबूर कर दिया। शहरियार रोज़ सुबह अहमद के मुतालिक ऐसे इरशादात नाजिल फरमाता और वो सिर्फ मुस्कुराने पर इक्तफ़ा करती। अच्छा सुनो, बाजी कुछ दिनों के लिए रहने आ रही हैं, तुम भी मैके रहने नहीं गई। अम्मी के पास बाजी होंगी, तुम तैयारी कर लो, मैं रात में छोड़ दूंगा। नाश्ता करते हुए शहरियार ने उसे कहा। ठीक है, जैसे आपकी मर्ज़ी। चाय कप में डालते हुए उसने कहा, तुम पहले अम्मी से पूछ लेना, फिर तैयारी करना। उसने मदहम आवाज़ से कहा, मगर आवाज़ इतनी ज़रूर थी जो नैना के कानों तक पहुंच गई। आपने कह दिया तो काफ़ी है। सुनैना ने चाय का कप उसके आगे रखते हुए कहा और उस पल शहरियार ने उसका हाथ थाम लिया। इधर बैठो, मेरी बात सुनो। सुनैना ने नाफहम नज़रों से उसे देखा। मुझे इदराक हो गया है कि अपने हकूक़ का प्रचार करते मैं कितने फ़राइज़ से भाग रहा था। अपनी मर्दानगी के ज़ाम में ना सिर्फ तुम्हारा गुनाहगार बना, बल्कि दिल ही दिल में अम्मी के मुतालिक भी गलत सोचता रहा। मुझे अपनी सफाई में कुछ नहीं कहना, सिवाय इसके कि मैं तुम्हारे हक़ में बेहतरीन बनने की कोशिश करूँगा। उसके हाथ थामे वो शिकस्ता लहजे में बोल रहा था। अच्छा छोड़े, आप भी क्या बातें लेकर बैठ गए हैं, मैं अम्मी से पूछ लूँगी। अपनी खुशी छुपाते हुए वो जल्दी से बोली, क्योंकि शहरियार की शर्मिंदगी भी उसे गवारा नहीं थी। मुझे आपकी ताबेदारी का अंदाज़ा था, इसलिए मैं पहले ही पूछ चुका हूँ। वो हंसते हुए बोला तो उसने मसनूई घूरी से शहरियार को देखा और हंस दी। उसकी वापसी का फ़ैसला ज़िंदगी को बहुत सहल बना गया था। वो चिकनी मट्टी बन गई और हर वो शक्ल इख्तियार करती गई जो मिजाजी खुदा को पसंद थी। आज शहरियार की बात से उसे एहसास हुआ कि वो भी मरियम बन गई थी। पत्थर से पारस बनने का सफ़र मुश्किल ज़रूर होता है, मगर अच्छा रहनुमा और दुआएं साथ हों तो पारस बनना नामुमकिन नहीं है। अज़ीज़ दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली तमाम नई कहानियाँ आप तक पहुँच सकें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।